नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप सब बख़ैर आफ़ियत होंगे। हम भी बख़ैर आफ़ियत है। हमारी दुआ आपके साथ है। आप लोगों से गुजारिश अपनी खुसूसी दुआ में हमें याद रखें। आज सुबह मैंने एक बेबू आंटी का वीडियो देखा जिसके अंदर वो ज़ारो कतार रो रही थी, और इतना वो रो रही थी कि समझो कि हमारा दिल भी एकदम पसीज गया और हमारी आंखों के अंदर भी आंसू आ गए कि जिस तरीके से वो अपने किए हुए कामों के ऊपर अफसोस कर रही थी, उसके ऊपर पछतावा हो रहा था उनको, और ख़ुद ही उनके दिल के अंदर नदामत हो रही थी कि मैंने जो भी कुछ किया वो बहुत गलत किया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, वगैरह वगैरह। वो बहुत सारी बातें बता रही थी। यानी उनका जो पूरा वीडियो था तो उसके अंदर जो मॉरल और खुलासा निकलता वो ये था कि वो जो भी गलती करती रही है, गालियाँ दे रही है या किसी की पिक्चर्स वो जो है ना वो अपलोड कर रही है या जो भी कुछ कर रही है, तो करने के बाद उनका दिल उनको जो है ना वो कोसता था कि तुमने क्या कर दिया। यानी हर बुराई के बाद उनको पछतावा हो रहा था। और फिर अब जब जो है ना हर तरफ से हालात आ गए हैं तो उन्होंने जो है ना ज़ारो कतार वीडियो के अंदर रोकर जो है ना अपने सारी चीज़ों की माफ़ी मांगी है। यानी एक बोझ, एक बर्डन जो उनके दिल के ऊपर था, जो उनके सीने पर था, जो उनका ज़मीन उनको कोस रहा था, तो वो आज जो है ना उसका बांध टूट गया, सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, और वो जो ज़ारो कतार और आंसुओं के साथ और पता नहीं किस तरीके से वो रो रही थी, हकीकत में वो दिली नदामत के साथ और पुरखुलूस तौर से वो जो ना रो रही थी। उन्होंने बताया कि मुझे किसी का प्रेशर नहीं है, मुझे किसी का दबाव नहीं है, मैं खुद अपने दिल से जो है ना आप लोगों से माफ़ी मांग रही हूँ, आप मुझे माफ़ कर दीजिए। तो पहली बात तो ये है कि आप ऐसे काम क्यों करते हैं कि फिर आपको उसके लिए माफ़ी मांगनी पड़ती है। जब आपका दिल ही आपको जो ना कोसता था कि आप एक गलत कर रहे हैं, और आपका ज़मीर ही आपको जो है ना वो बार बार जो टॉर्चर कर रहा था कि आप गलत कर रहे हैं, तो फिर आप एक क्यों कर रही थी। गलती इंसान से एक मर्तबा होती है, दो मर्तबा होती है, लेकिन आप मुसलसल जो है ना वो गलती कर रही है। आप उम्र में हमसे बहुत ज़्यादा बड़ी है, हम आपको आंटी के नाम से बुलाते हैं और वाईटी पर आप एक आंटी के नाम से मशहूर है, तो आपकी जैसे उम्र दराज औरत इस तरीके से आंसू बहाए और रोए और इस तरीके से माफ़ी मांगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, और बिल्कुल भी हम इसको पसंद नहीं करते हैं। लेकिन आपकी उम्र की औरत का जो रोल होना चाहिए था और जो उनको काम करना चाहिए था इस पूरे मैटर के अंदर, आपने बिल्कुल उसके मुखालिफ काम किया है। तो आप जो माफ़ी मांग रहे हैं, वाकई आपने जो किया है उसी पर आप माफ़ी मांग रही है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप ऐसा काम ही क्यों करते हैं कि फिर आपको माफ़ी मांगनी पड़ती है, माज़रत करनी पड़ती है। और दूसरी बात यह है कि आपके जो आंसू है ना, तो लोग उसको मगरमच्छ के आंसू कह रहे हैं, इसलिए कि इससे भी पहले 2 मरतबा आप जो इसी तरीके से रोकर आप माफ़ी मांग कर गई है, लेकिन जैसे आपने माफ़ी मांगी दूसरे दिन आपके वही तेवर थे जो पिछले तेवर थे। पहले भी आपने एक मरतबा माफ़ी मांग ली थी और आप जो है ना वाईटी पर से इस केस के अंदर से आप थोड़ी दूर हो गई थी, फिर वापस आप उसी चेहरे के साथ आई, वही गालम गलोच और वही तेवर और वही गर्म बातें। फिर आप घिर गई और आपको चोट आई, तो फिर आप इसी तरीके से रोकर माफ़ी मांग रही थी, और दूसरे ही दिन जैसे आपको शिफा अल्लाह ताला ने दे दी तो फ़ौरन आप वही रोल के अंदर आ गई, वही चेहरे के साथ सामने आई, आपका वही चेहरा देखने मिला। फिर वापस आप जो है ना अब माफ़ी मांग रही है। तो लोग कह रहे हैं कि मगरमच्छ के आंसू है, लेकिन हम समझते हैं कि आपके ऊपर कितने हालात है, कितनी तकलीफ़ है। सबसे पहले तो जैसा आपने आज के वीडियो के अंदर इकरार किया कि मेरा चैनल बंद हो गया, तो उसका आपको बहुत ज़्यादा अफसोस है। आप जाहिर नहीं कर रही है, लेकिन हम इसको समझते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा अफसोस है। आप जो है ना उसके ऊपर सब काफ़ी बातें कर रही थी, तो जिससे पता ही चलता है कि आपको बहुत ज़्यादा अफसोस है। और वाकई हमको भी अफसोस है कि आपका इतना बड़ा चैनल जो है ना वो डूब गया और बंद हो गया। हम दुआएं करते हैं और इस बात की उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह आपका चैनल वापस रिकवर हो जाएगा और आप अपने वीडियो को उस पर अपलोड कर पाएगी। और जो फैमिली की तरफ से आपके हालात है, तो देखो आपके शोहर घर वाली के लिए घर वाला होना ज़रूरी है। एक औरत के लिए शोहर का साया उसके सर पर अगर रहे तो औरत बहुत मजबूत रहती है। देखो भाई और बाप, मामू,
چاچے اور بیٹے، یہ سارے ہمارے جو محرم رشتہ دار ہوتے ہیں، ہمارے بہت زیادہ خیرخواہ ہوتے ہیں اور ہمیں بہت زیادہ محبت دینے والے، ہمیں پروٹیکشن دینے والے، اور ہم اس کے لیے ناموس ہوتے ہیں. لیکن شوہر کی بات الگ ہوتی ہے. باپ اپنی جگہ پہ صحیح ہے، ماموں چاچا اپنی جگہ پہ صحیح ہے، بیٹے اور بھائی اپنی جگہ پہ صحیح ہے، لیکن شوہر کی بات نرالی ہوتی ہے. تو آپ کو آپ کا گھر خراب ہو رہا ہے، آپ کے شوہر کی جانب سے ڈیورس جو ہے نا اس کی جو ہے نا باتیں چل رہی ہے. پہلے ہم اس کو مذاق سمجھتے تھے اور ایسا سمجھتے تھے کہ آپ ایک نیا کنٹینٹ لے کر آئی ہے اور آپ ویوز کا جو ہے نا گیم ہے. لیکن جیسے زاہد بھائی نے بھی اس کا اقرار کیا اور جس طریقے سے شمیم آپا کی ہم نے باتیں سنی تو اس سے لگ ہی رہا ہے کہ آپ کے گھر کے اندر جو کچھ حالات ہیں. تو آپ کو اپنا جو تعلق ہے اس کو نہیں توڑنا چاہیے. آپ کا جو رشتہ خراب ہو رہا ہے اس کو خراب نہیں کرنا چاہیے. آپ کو اپنے گھر کے اندر جو فسادات پیدا ہو رہے ہیں تو اس کو روکنا چاہیے. اور آپ کا شوہر ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ جو یہاں پہ رول پلے کر رہی ہے اور آپ یہاں پہ جو کیریکٹر پلے کر رہے ہیں تو اس سے آپ کے شوہر کی ریپوٹیشن کا بھی مسئلہ ہے، ان کی بھی ساکھ خراب ہو رہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے وہ ایکشن لے سکتے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ صحیح ہے. تو آپ کو یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہاں پہ اگر کوئی آپ کو گالی دے رہا ہے یا یہ سلمہ ستارہ کا میٹر ہے یا کوئی رو رہا ہے تو آپ اس کا جو ہے نا وہ سپورٹ کرتے کرتے یہاں تک آپ انٹرفیئر کریں اور یہاں تک آپ جو مداخلت کریں، کوئی ضروری نہیں ہے. آپ کے لیے آپ کے شوہر زیادہ امپورٹنٹ ہے، آپ کا جو ہے نا کنبہ، آپ کا خاندان زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ نے جس کو باجی بنائی تھی وہ آج کا آپ کو مخالف ہے تو آپ کو اس کے تعلقات جو ہے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو اگر وہ آپ کو کوئی بات کہتے ہیں، کسی چیز کی صلاح دیتے تو آپ کو ضرور ماننا چاہیے. آپ نے جیسے ویڈیو کے اندر اس بات کا اقرار کیا کہ میں نہیں مانوں گی چودھری صاحب کی باتوں کو، اگر میں وائی ٹی پر کیا کرتی ہوں، میں کسی کو گالی دے رہی ہوں، کوئی مجھے گالی دے رہا ہے، تو ایسا نہیں ہوتا ہے. وہ آپ کے شوہر ہے اور آپ کے ہر چیز کے اندر جو ہے نا وہ انوالو ہے. وہ آپ کے اگر آپ کو گالی پڑتی ہے تو انڈائریکٹلی ان کو بھی گالی پڑ رہی ہے اور وہ اپنی بیوی کے اوپر. میری بیوی کو کوئی گالی دے گا تو میں اس کو کیسے برداشت کروں گا؟ اب میں اس کو تو جواب دینے نہیں جا سکتا ہوں، تو کم سے کم میں اپنی بیوی سے کہوں گا کہ آپ ایسے کام مت کرو کہ آپ کو کوئی گالی دے. وہ تو ظاہر سی بات ہے میں ان کو کہاں جانتا ہوں، کہاں پہچانتا ہوں، میں ان سے کہاں لڑنے جاؤں گا؟ میں جس کو روک سکتا ہوں، جس کو میں کہہ سکتا ہوں، اسی کو کہوں گا. اور آپ کو تھرڈ خاندان کے اندر لڑائی ہے، اس میں آپ کو اتنی زیادہ مداخلت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو بیبو آنٹی کا جو آج کا ویڈیو تھا نم آنکھوں کے ساتھ، واقعی تو اس نے ہمارے دلوں کو بھی جو ہے ہلا دیا ہے، ہماری آنکھوں کو بھی نم کر لیا ہے. لیکن بار بار اس طریقے سے وہ معافی مانگ کے پھر واپس منہ کر جاتی ہے تو اعتبار بھی کم ہوتا ہے. اور جو کچھ ان کے اوپر حالات ہے، اللہ تعالیٰ ان کے حالات کو ختم کرے، ویسی دعائیں کرتے ہیں. ہمیں کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، سپورٹر کی جگہ پہ، ہیٹر کی جگہ پہ. لیکن کسی کے اوپر بھی تکلیف آتی ہے، ہر غمی اور خوشی کے اندر جو ہم اس کے شریک ہیں، اس کے اندر کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم اس پر خوش نہیں ہیں، ہم کو بھی اس سے تکلیفی ہوتی ہے. ہم دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی پریشانی کو ختم کر دے، ہر ایک کی پریشانی کو دور کر دے، سب کو امن و امان، چین سکون، خوش و خرم زندگی نصیب فرمائے. بس یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ تک پہنچانی تھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہو تو آپ ضرور ہماری ویڈیو کو لائک کر لیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. پھر ملیں گے نئی باتوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دے. اللہ حافظ، وقت السلام.